बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि आपके इल्म में है कि आजकल हालात जो हैं बहुत ही ज़्यादा गंभीर होते जा रहे हैं। मुल्क की जो सूरत हाल है वो इतनी ज़्यादा ख़राब होती जा रही है कि बस अल अमान वल हफीज़। कि हमारे जो आम से आम लोग हैं जिनके पास तो वसाइल हैं और वो किसी तरीके से बेचारे अपने बेच बाच कर बाहर जाना चाहते हैं तो वो तो बाहर भागते जा रहे हैं, क्योंकि जो इस वक्त मुल्क के हालात हैं वो रहने के काबिल तो नहीं हैं। आज हम बात करेंगे कि इमरान खान की जो गिरफ्तारी है, क्या वो मुल्क के हर मसले से ज़्यादा ज़रूरी? कि जब से ये तोशा खाना का रिकॉर्ड जो है ये मंजर आम पर आया है, इसके बाद तो हमें तो ये लगता है कि इमरान खान ही गलत है और उसकी घड़ी चोरी ही पाकिस्तान का कौमी मसला है। तो फिर हमें मान लेना चाहिए कि हम इसी काबिल हैं कि हम पे शरीफों और ज़रदारियों की नस्लें हुकूमत करें। हम नस्ल दर नस्ल ग़ुलामी की जंजीरों में जकड़े गुज़िश्ता 75 बरस में ये फ़ैसला नहीं कर सके कि हमें कैसा निज़ाम चाहिए और हमें कैसे लीडर की ज़रूरत है। इमरान खान 50% रकम अदा करके घड़ी खरीदे तो भी मुजरम, और नवाज शरीफ पूरे अहलो एयाल समेत तोशा खाना पर हाथ साफ करे फिर भी कोई मुकदमा नहीं। क्या ये इंसाफ होता है? तोशा खाना का गुज़िश्ता 21 साल रिकॉर्ड इस बात की गम्माज़ी कर रहा है कि गुज़िश्ता अदवार में न सिर्फ वज़राए आज़म और उनके अहले खाना ने कम कीमत पर तोहफ़े ख़रीदे, बल्कि उनके मनपसंद सहाफ़ियों और बिजनेसमैनों ने भी अय्याशियाँ की। मर्सिडीज़ गाड़ियाँ हों या कीमती कालीन और सोने के तोहफ़े घड़ियाँ थीं या लेक्स साबन, गुज़िश्ता सियासतदानों और उनके बच्चों ने कुछ भी नहीं छोड़ा। सद है कि तोशा खाना रिकॉर्ड पब्लिक होने के बाद भी नून लीगी और पीपी वज़रा की हठ धर्मी ना गई। अब भी मीडिया पर एक बयानिया जारी है कि हम दूध के दूल्हे हैं और इमरान खान घड़ी चोर है। काश ये लोग एक दफ़ा ये भी वजाहत कर दें कि इमरान की हुकूमत से पहले तोशा खाना के तोहफ़े खरीदने का तरीक़ाकार क्या था और इमरान खान ने मुल्की ख़जाने पर रहम करते हुए इसमें क्या तब्दीली की। इससे शायद सच वाज़ेह हो जाए। तोशा खाना रिकॉर्ड के बाद भी मरीम नवाज के मुतकब्बर लहजे में फ़र्क नहीं आया। करोड़ों रुपए की सर्जरी के बाद उनके चेहरे से रौनक ख़त्म ना हो सकी। एक तरफ इमरान खान, जिसे इस 80 से ज़ायद केसेस में फंसाया गया है, उसे रास्ते से हटाने के लिए तरह तरह के हथकंडे इस्तेमाल किए जा रहे हैं, और दूसरी जानब दुख्तर मशरिक को खुली छुट्टी और मुअज़्ज़ज़ अदलिया को रगड़ा भी लगा रही हैं और इतनी तनकीद कर रही हैं और फ़ौज के आला अफसरान के ख़िलाफ़ भी महाज खड़ा कर रखा है। इसके बावजूद इसे ना तौहीन अदालत का नोटिस भेजा जाएगा और ना ही फ़ौजी क़यादत इसे कुछ कहेगी, क्योंकि इस वक्त सबसे बड़ा कौमी मसला इमरान खान की मकबूलियत है। इससे बड़ा जुल्म क्या होगा कि पाकिस्तान के सबसे मकबूल सियासतदान को जबरी कैदी बनाया जा रहा है और गुज़िश्ता 40 साल से मुल्क पर हाथ साफ करने वालों को एक दफ़ा फिर NRO देकर इक़्तिदार तक पहुँचाया जा रहा है। हैरानी तो इस वक्त होती है जब 11 जमातों के सहूलतकार सब जानते हुए भी कबूतर की तरह आंखें बंद कर लें। वो आवाम को बेवकूफ़ समझते हैं और यही उनकी गलत फहमी है। अब सूरत हाल बहुत मुख्तलिफ हो चुकी है। आवाम में गहरा सियासी शऊर आ चुका है। नाजरीन देखें, अब मीडिया सच ना भी दिखाए तब भी आवाम सब जानते हैं। इन्हें किसी भी तरह से सच से दूर नहीं रखा जा सकता। लिहाजा इम्पोर्टेड हुकूमत जो है और उनके सहूलतकारों को ये बात समझ लेनी चाहिए कि मुक़्तदर अदारों को ये बात समझ लेनी चाहिए कि इमरान खान की गिरफ्तारी जो है, जो उनसे मोहब्बत है लोगों को,
اب اس کو نفرت میں نہیں بدل سکتی۔ اس قوم نے 75 سال سے آنکھیں بند کر کے گزاری ہیں، اب ایسا نہیں ہوگا۔ اب سچ کو سچ اور جھوٹ کو جھوٹ سمجھا جائے گا۔ عمران خان کی جو گرفتاری ہے سیاسی نظام کو مزید برہنہ کر دے گی۔ پی ٹی ایم کا ہر قدم ان کے اپنے خلاف زہر بن رہا ہے۔ عمران خان کی مقبولیت ختم کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے، اور وہ ہے الیکشن سے اسے شکست دینا، جو فی الوقت ناممکن ہو چکا ہے۔ بیرونی سازش کے فوری بعد اگر الیکشن کروا دیے جاتے تو شاید عمران خان اسمبلی میں دوبارہ واپس نہ جا سکتے، مگر اب بہت دیر ہو چکی۔ عدالتی حکم کے باوجود الیکشن ملتوی کر دیے جائیں تب بھی حالات تبدیل نہیں ہوں گے۔ موجودہ حکومت ایکسٹینشن کے بعد بھی عمران خان کی مقبولیت میں کمی نہیں لا سکتی، لہذا حکومت اچھت کنڈوں سے عمران کا نہیں بلکہ اپنا ہی ستیہ ناش کر رہی ہے۔ موجودہ سیاسی جنگ و جدل کا واحد حل الیکشن ہے۔ سیاسی انتقام کی فضا کو ختم کر کے الیکشن مہم کی جانب توجہ دی جائے، الیکشن کے بعد باقی کارروائیاں کر لی جائیں۔ ایسے ہی ممکن ہے کہ سیاسی ماحول بہتر ہو جائے، ورنہ موجودہ حالات کسی قیامت کا پیش خیمہ ہو سکتے ہیں۔ زمان پارک کے باہر پولیس کی نفری دیکھ کر ایسے لگ رہا ہے جیسے عمران خان خدا نخواستہ دنیا کا سب سے بڑا دہشت گرد ہے۔ اگر اسے جلد از جلد گرفتار نہ کیا گیا تو ملک کی سلامتی خطرے میں پڑ جائے گی۔ کاش ہماری پولیس اتنی پھرتی اس وقت بھی دکھاتی جب قانون کے ساتھ جھوٹ بول کر فرار ہونے والے ہمارے اداروں کو دھمکیاں دے رہے تھے۔ لندن میں بیٹھ کر فوج اور عدلیہ کے بارے میں جب نواز شریف انتہائی تلخ زبان استعمال کر رہے تھے، ہمارے اداروں کو اس وقت یہ پھرتیاں کیوں نہیں یاد آئیں؟ ریاست تو ماں جیسی ہوتی ہے، کیا ریاست اور ریاستی اداروں کے یہ زیب دیتا ہے کہ اپنے شہریوں کے ساتھ امتیازی سلوک روا رکھیں؟ ایک ہی غلطی کرنے والے دو افراد کی سزا مختلف کیسے ہو سکتی ہے؟ اگر عمران خان توشہ خانہ ریفرنس میں گرفتاری دے گا تو پھر 21 تو کیا گزشتہ 75 سالہ ریکارڈ سامنے لایا جائے گا، اور ہر اس شخص کو گرفتار کیا جائے گا جس نے توشہ خانہ کو باپ کا مال سمجھا۔ ایسے نہیں ہو سکتا کہ عمران خان 50% پیسے ادا کر کے تحفہ لیں تو چور کہلائیں، اور شریف و زرداری خاندان مرضی کی قیمت دے کر تحائف لے جائیں تب بھی محب وطن کہلائیں۔ ریاستی اداروں کو امتیازی سلوک ختم کرنا ہوگا، اور یہی ملک کی سلامتی کے لیے بہتر ہے، ورنہ صرف ایک عمران خان کی وجہ سے جیسے پورے ملک کو نفرت کی آگ میں گھسیٹا جا رہا ہے، یہ انتہائی تکلیف دہ ہے۔ ایک طرف اکیلا عمران خان اور دوسری جانب ملک کی 11 سے زائد سیاسی جماعتیں اور ریاستی ادارے، یہ سب کیا ہے؟ خدا را ملک پر رحم کریں، ورنہ اس ملک کا ہر بچہ نفرت سے بھرا پڑا ہے، اور اس دن سے ڈریں جب یہ نفرت کی آگ پورے ملک کو اپنی لپیٹ میں لے لے۔ اس سے پہلے اس نظام کے بارے میں سوچ لیں، اس نظام کو چینج کریں، اس نظام کو بدلیں، ورنہ یہ نظام تم سب چوروں لٹیروں، جتنی اسٹیبلشمنٹ ہے، جتنی عدلیہ ہے، سب کو بہا کر لے جائے گا، پھر کچھ بھی نہیں بچے گا۔ اس لیے اس سے پہلے اس بارے میں سوچ لو۔